इमाम बुखारी क्या उठे इनका जुल्म देख के, इनकी बदतमीजियां देखकर, इनकी सब्बो शितम देखकर, इनकी तबर्रेबाजी देखकर इमाम बुखारी कहने लगे, क्या कहा, कितना कहा, माँ उबाली। और मुझे कोई परवाह नहीं है कि मैं किसी राफदी के पीछे, जहमी के पीछे नमाज पढ़ूं या किसी यहूदी और ईसाई के पीछे पढ़ूं। क्या मतलब, जिस तरह यहूदी ईसाई के पीछे नमाज नहीं, इस तरह सहाबी को गाली देने वाले के पीछे भी नमाज नहीं, क्योंकि उसका अपना ईमान नहीं है। मेरे भाइयों, दुख होता है, अल्लाह की कसम, दुख की वजह से हम ये तड़पते हैं। आज मुआशरे में क्या हो रहा है, इमाम इब्न तैमिया जो शेखुल इस्लाम है, उन्होंने इस बात को लिखा, अपनी तरफ से नहीं कह रहा, शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया का आपके सामने एक कौल रखने लगा हूं, अजमत वाला कौल है, अल्लाह की कसम अजमत वाला कौल है। उन्होंने कहा, जो बंदा सहाबा को बुरा भला कहता है, इन सहाबा को गालियां बकता है, इन सहाबा पे तबर्रा करता है, इन सहाबा पे, वो यहूदियों और ईसाइयों से बदतर है। इमाम साहब, आपने ये कैसे कह दिया कि वो यहूदियों और ईसाइयों से बदतर है? इमाम साहब दलील लेके आए। इमाम साहब ने कहा, जाओ यहूदियों से पूछो, मूसा के बाद उनकी कौम में, उनकी उम्मत में सबसे अफजल कौन है? सारे यहूदी कहेंगे असहाबु मूसा। सारे इस यहूदी कहेंगे कि मूसा के बाद सबसे आला उनकी उम्मत में मूसा के सहाबी हैं। जाओ ईसाइयों के पास चले जाओ, उनसे पूछो, ईसाइयों के पास जाके कि हजरत ईसा के बाद उनकी उम्मत में सबसे आला, औला, अफजल कौन है? सारे ईसाई कहेंगे कि ईसा के हवारी सबसे अफजल हैं, ईसा के सहाबी सबसे अफजल हैं। और ये बदतरीन कौम ऐसी है, इनसे पूछा जाए मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे बदतर कौन है? तो ये कहते हैं, जब रसूलुल्लाह दुनिया से चले गए थे, सारे मुआदल्ला मुर्तद हो गए थे, सिवाय 4 के। बिलाल रह गया था, सलमान रह गए थे, मिकदाद रह गए थे, अबू जर रह गए थे। इन 4 के अलावा मुआदल्ला ये कहते हैं असहाबे रसूल को, असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई मुआदल्ला मुर्तद हो गए थे। ईसाई और यहूदी अपने नबियों के सहाबा को सबसे अफजल माने, और ये गिरोह जो सहाबा के ऊपर लान तान करता है, गालियां निकालता है, वो इनको सबसे बुरा जानता है। इसीलिए इमाम बुखारी, आपको पता है इमाम बुखारी का इस्लाम और दीन में क्या मकाम और मर्तबा है। आज तक कुरान के बाद सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब सही बुखारी है, सबसे ज्यादा ऑथेंटिक किताब सही बुखारी है। इमाम बुखारी क्या उठे इनका जुल्म देख के, इनकी बदतमीजियां देखकर, इनकी सब्बो शितम देखकर, इनकी तबर्रेबाजी देखकर इमाम बुखारी कहने लगे, क्या कहा, कितना कहा, माँ उबाली। और मुझे कोई परवाह नहीं है कि मैं किसी राफदी के पीछे, जहमी के पीछे नमाज पढ़ूं या किसी यहूदी और ईसाई के पीछे पढ़ूं। क्या मतलब, जिस तरह यहूदी ईसाई के पीछे नमाज नहीं, इस तरह सहाबी को गाली देने वाले के पीछे भी नमाज नहीं, क्योंकि उसका अपना ईमान नहीं है। ये लोग पाकिस्तान के अंदर फिरका वरीयत की ऐसी आग भड़काना चाहते हैं। कल आपने देख लिया, अमन पसंद सुन्नी इत्तेहाद कौंसल, अहले सुन्नत के तीनों मसालक, अहले हदीस, देवबंदी, बरेलवी, अल्हम्दुलिल्लाह इस इशू पे एक हो चुके हैं कि हम किसी सहाबी को गाली निकालने नहीं देंगे। अच्छा, अजीबोगरीब फलसफे जी। आप सहाबा को गाली निकालने के बारे में ये जो फतवे लगाते हैं, तो ये फतवा सहाबी पे जाके लग, मुआज़ल्लाह। इनकी अकल का आलम देखो कि सहाबा के माबैन जो मुशाजरात हैं, जो 2 सहाबी आपस में जो बात करते हैं, ये फतवा जो उम्मतियों के लिए है कि मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहो, मेरे सहाबा को गालियां मत दो। अल्लाह ताला ने सबसे नेक दिलों को टटोल के किसी को मेरा ससुराली बनाया, किसी को मेरा वजीर बनाया, किसी को मेरा मुशीर बनाया। अब जो कोई इनको गाली देगा उस पे अल्लाह की, रसूलों की, फरिश्तों की, जमी इंसानियत की लानत है। ये नबी करीम की हदीस है, मुस्तदरक हाकिम में हदीस है। कहते हैं इसका इतलाक किसके ऊपर करो? उम्मतियों पे नहीं, सहाबा के
مقابلے میں صحابہ پر کرو. یہ ان کی جہالت کا حال ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی ایک صحابی نے کسی کو اگر برا بلا کہا تو وہ بھی اس حدیث کے بارے میں, اور بدبختوں ان کے مشاجرات کے بارے میں تو اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ یہ جو آپس میں لڑے ہیں, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بھی تلہی ہوئی ہے, وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اللہ نے ان دونوں کو معاف کر کے سب کو جنت میں داخل کر دیا. یہ صحابہ کے بارے میں فیصلہ آ چکا ہے. ان کی آپس کی باتوں کو بنیاد بنا کے کوئی امتی صحابی کو برا بلا کہے گا؟ نمبر ایک بات. نمبر دوسری بات, بڑے بڑے علامے فہامے میں حیران رہتا ہوں, لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے پتہ ہوتا ہے جی آپ کہتے ہیں صحابہ کو برا بلا کہنے والا کافر ہو جاتا ہے, تو فلاں صحابی نے فلاں کو کہا تھا, وہی دلیل. یہ دلائل ہیں ان کے پاس. یہ امتیوں کے بارے میں ہے کہ کوئی امتی کسی صحابی کے مقام اور مرتبے کا اندازہ کر ہی نہیں سکتا, نہ اس کے اوپر ہرزہ سرائی کر سکتا ہے. ہم نے مطالبات کیے, احتجاجات ملک میں جاری ہیں اور جاری رہیں گے. یہ بات یاد رکھیں. یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آصف علوی کو نہیں پکڑیں گے احتجاج ختم ہو جائے گا. ہمارے مطالبات کل کے احتجاج میں بھی واضح ہیں. اس مرزا نجفی کو پکڑا جائے, مقدمہ دائر کیا جائے جس بدبخت نے یہ کہا تھا کہ ہمارا امام آئے گا اور معاذ اللہ تینوں اصحاب کو قبروں سے نکال کے سولی پہ لٹکا دے. اس کے خلاف مقدمہ درج ہو. مرزا جہلمی کے خلاف جو ہر وقت حضرت امیر معاویہ اور سید ابو سفیان کے بارے میں بک بک کرتا ہے, اس کے خلاف پرچہ درج ہو. اور وہ جو شین نقوی ہے جس نے طلحہ و زبیر کے بارے میں معاذ اللہ یہ کہہ دیا وہ جہنم میں جائیں گے, ان تین بندوں کے خلاف پرچہ ہو, ان کو گرفتار کیا جائے. آصف علوی کو گرفتار کیا جائے, چینل 24 کو ملک سے بین کیا جائے, اس کے مالک کے خلاف ایسی کاروائی کی جائے کہ وہ دوبارہ کوئی چینل نہ کھول سکے, اس کی درخواستوں کو مسترد کر کے ہمیشہ کے لیے پاکستان میں اس کو بین کیا جائے. یہ ہمارے مطالبات تھے. ان مطالبات کو کر کے کچھ ساتھی جلوس سے واپس نکلے, تریٹ کے مقام پہ پہنچے. یہ ہیں وہ لوگ امن پسند. بالکل ایک گملہ آپ کے سامنے 6 بڑے احتجاجات ہو چکے ہیں, ایک گملہ بھی ٹوٹا, ایک سٹریٹ لائٹ نہیں ٹوٹی, یہ قافلہ گزرا اس کے اوپر حملہ کر دیا. آج ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے, جنہوں نے حملہ کیا, جنہوں نے یرغمال بنایا, جنہوں نے جبر و تشدد کیا, ان کو بھی فی الفور پکڑا جائے. خدا را قانون حرکت میں آئے. ہم اپنے نوجوانوں کو کبھی یہ نہیں کہتے کہ جاؤ خود پکڑو, خود ان کی جا کے پریڈ کرو, خود اپنا بدلہ لو. ہم آپ ہی سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے مطالبات کو سنیں, نوٹ کریں اور ان کے اوپر عمل کیا جائے. اللہ رب العزت جو کہا گیا, جو سنا گیا, اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے.